मुज़म्मिल राइट्स में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज दरवाजे बंद होना इंसान के लिए नुकसानदेह नहीं होता, क्योंकि कभी कभी अल्लाह ताला इंसान को गलत रास्ते से बचा रहा होता है। इंसान दुनिया के रास्ते भूल सकता है, लेकिन जिसका ताल्लुक अल्लाह ताला से मजबूत हो जाए वो कभी मुकम्मल तौर पर उन रास्तों में गुम नहीं होता। जो लोग दूसरे लोगों का दिल दुखाकर खुश होते हैं वो लोग हमेशा तन्हाई का शिकार रहते हैं। अपनी जिंदगी में कभी किसी इंसान को इतनी अहमियत मत दो कि वो तुम्हें नजरअंदाज करने लगे। कुछ सच बहुत खामोश होते हैं, लेकिन जब वो सच सामने आते हैं तो सब कुछ बदल देते हैं, रिश्ते, लोग और कभी हमें भी। अक्सर वही लोग हमें तोड़ते हैं जिनके लिए हम दुनिया से लड़ जाते हैं और खुद से भी हार जाते हैं। कुछ लोग हमारे साथ सिर्फ अपना वक्त गुजारते हैं और हम ये समझने लग जाते हैं कि वो हमारे अपने हैं। कुछ इल्फाज जख्म नहीं देते, बल्कि मरहम बनकर दिल को छू जाते हैं। बस कहने वाला सच्चा होना चाहिए। जहां आपको इज्जत ना मिले वहां रुकना अपनी बेइज्जती के बराबर है, और जो इंसान खामोश हो जाए तो समझ जाओ वो अंदर से टूट चुका है। सब्र कर लेना आसान नहीं होता, खास तौर पर उस वक्त जब बदला लेना मुमकिन हो। 3 रिश्ते ऐसे हैं जो सिर्फ यादों में अच्छे लगते हैं, हकीकत में वो सिर्फ तकलीफ देते हैं। नंबर 1, पहला प्यार जो सिर्फ दिल में रह गया। यादों में वो बहुत खास लगता है, मगर हकीकत में वो सिर्फ अधूरापन और दर्द दे जाता है। नंबर 2, वो दोस्त जो वक्त के साथ बदल गए। यादों में हंसी खुशी के पल होते हैं, मगर आज वो सिर्फ खुद गर्जी दिखाते हैं। और नंबर 3, वो रिश्ते जो सिर्फ दिखावे के लिए करीब थे। माजी में उनका होना सुकून देता था, मगर आज वो हकीकत में सिर्फ जख्म देते हैं। जब दिल साफ हो तो दुआएं जल्द कबूल होती हैं, और कुछ दुआएं आंखों से निकलती हैं और दिल तक पहुंचती हैं। जो इंसान आपकी खामोशी समझे उसी से बात करना बेहतर है, वरना सब सवाल करते हैं। वक्त किसी का उधार नहीं रखता, जो तुम दोगे वो सूद समेत तुम्हें वापस मिलेगा। तन्हाई बुरी नहीं है, बस उस वक्त अपनों की कमी ज्यादा महसूस होती है। जिंदगी में जिसको तुम हमेशा मुआफ करते हो, याद रखो वही तुम्हें सबसे ज्यादा तकलीफ देता है। इज्जत देना सीखो, चाहे वो तुमसे छोटा हो या तुमसे बड़ा, क्योंकि वक्त सबका बदलता है। तुम्हारे लफ्ज बेअसर हो सकते हैं, लेकिन तुम्हारी खामोशी किसी का सब कुछ बर्बाद कर सकती है। यादें कभी खत्म नहीं होती, बस वक्त के साथ खामोश हो जाती हैं। और रिश्ते वही कायम रहते हैं जिन रिश्तों की बुनियाद सच पर हो। जो लोग दिल तोड़ देते हैं उन्हें कभी ये एहसास नहीं होता कि उन्होंने क्या खो दिया। कभी कभी इंसान सिर्फ इसलिए मुस्कुराता रहता है ताकि सामने वाले को उसकी तकलीफ का अंदाजा ना हो सके। तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत तुम्हारा तन्हाई में सब्र करना है, और हर इंसान को आजमाइश दी जाती है, बस शक्लें मुख्तलिफ होती हैं। यादें मीठी हो सकती हैं,
مگر کچھ رشتے حقیقت میں صرف آپ کا دل توڑنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو زخم نظر نہیں آتے وہی سب سے گہرے ہوتے ہیں۔ خاموشی کو اپنی عادت بنا لو، کیونکہ یہاں لوگ لفظوں سے بھی آپ کے ساتھ دشمنی پال لیتے ہیں۔ دعا وہ آنسو ہے جو اللہ تعالی کی بارگاہ میں سب کچھ کہہ دیتا ہے، اور جو مل جائے اس پر اللہ تعالی کا شکر ادا کرو، اور جو چلا جائے اس پر صبر کرو۔ کبھی کسی کے جانے کا غم نہ کرو، کیونکہ جو چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بہتر دیتا ہے۔ تم بس اللہ تعالیٰ سے اچھے کی امید رکھو۔ جو سچے ہوتے ہیں وہ سب کے سامنے نہیں بولتے، وہ دل سے نبھاتے ہیں اور چپ چاپ ہار جاتے ہیں۔ جو وقت انسان کو توڑتا ہوا محسوس ہوتا ہے، کبھی کبھی وہی وقت اسے پہلے سے زیادہ مضبوط بنا رہا ہوتا ہے۔ اصل امیری یہ نہیں کہ انسان کے پاس بہت کچھ ہو، بلکہ اصل امیری تو یہ ہے کہ انسان کا دل مطمئن ہو۔ دل کا سکون پیسوں سے نہیں خریدا جا سکتا، مگر ان تین چیزوں سے ضرور خریدا جا سکتا ہے۔ دل کا سکون ان لوگوں کو ملتا ہے جو ان تین چیزوں کی قدر کرنا جانتے ہیں۔ نمبر 1، شکر گزاری کی عادت۔ جب تم ہر چھوٹی چیز پر اللہ تعالی کا شکر ادا کرنا سیکھ لو گے، تب دل سکون سے بھر جائے گا، چاہے تمہارے پاس دنیا کی دولت نہ بھی ہو۔ نمبر 2، اپنے ضمیر کا صاف ہونا۔ اگر تمہارا دل جانتا ہے کہ تم نے کسی کا برا نہیں چاہا، تو تمہیں دنیا کی کوئی طاقت بے سکون نہیں کر سکتی۔ اور نمبر 3، اللہ تعالی پر مکمل یقین۔ جب تم ہر حال میں یہ مان لو کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ تعالی کی طرف سے ہے، تو دل کو سکون خود بخود ملنے لگتا ہے۔ تمہارے لفظ سب کچھ نہیں بتاتے، کبھی کبھی تمہاری آنکھیں بولتی ہیں، بس سننے والا چاہیے جو تمہاری خاموشی کو بھی سن سکے۔ جو انسان سچ بولتا ہے وہ اکثر دنیا کے جھمیلوں میں تنہا رہ جاتا ہے، کیونکہ اس دنیا کو جھوٹ پسند ہے۔ اور یاد رکھیں، جھوٹ بولنے کے لیے دماغ چاہیے اور سچ بولنے کے لیے صرف ضمیر۔ تمہاری خاموشی ہی تمہاری اصل طاقت ہے، اس لیے ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا۔ یادیں میٹھی ہو سکتی ہیں، مگر کچھ رشتے حقیقت میں صرف آپ کا دل توڑنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو زخم نظر نہیں آتے وہی سب سے گہرے ہوتے ہیں۔ جب دل صاف ہو تو دعائیں جلد قبول ہوتی ہیں، اور کچھ دعائیں آنکھوں سے نکلتی ہیں اور دل تک پہنچتی ہیں۔ جہاں آپ کو عزت نہ ملے وہاں رکنا اپنی بے عزتی کے برابر ہے، اور جو انسان خاموش ہو جائے تو سمجھ جاؤ وہ اندر سے ٹوٹ چکا ہے۔ انسان دنیا کے راستے بھول سکتا ہے، لیکن جس کا تعلق اللہ تعالی سے مضبوط ہو جائے وہ کبھی مکمل طور پر ان راستوں میں گم نہیں ہوتا۔